के। अगर आप किसी इंसान से कांटेक्ट करना चाहते हैं, राब्ता करना चाहते हैं, या किसी इंसान को अपने हुक्म से वापस बुलाना चाहते हैं, बाज़ औक़ात इंसान छोड़ के चला गया होता है, लौट के नहीं आ रहा होता, या इंसान आपसे बात नहीं करना चाह रहा होता, आपसे राब्ते ख़त्म कर चुका होता है, ताल्लुकात ख़त्म कर चुका होता है, या दूसरा इंसान किसी सूरत भी आपको देखना नहीं चाह रहा होता। ऐसी तमाम सूरतों में, ऐसे तमाम मामलात में आपने जो अमलियात बताए देंगे उनको अगर करते हैं, अल्लाह के फजल से दूसरा इंसान अगर ब्लॉक भी कर चुका होगा, आपसे खुद राब्ता करेगा, नाराज होगा, नाराजगी ख़त्म करेगा। अगर आपसे मिलता नहीं है तो खुद मिलने आएगा। ये वो बहनें भी कर सकती हैं जिनके शोहर उन्हें उनके घर छोड़ के दोबारा मुड़ के उन्हें लेने के लिए नहीं आ रहे होते। किसी भी इंसान के लिए अगर चाहती हैं ताल्लुकात दोबारा बहाल हो जाए, तो इंशाल्लाह आज के अमाल आपके लिए। इसमें ये जो पहला नक्श नज़र आ रहा है, यहाँ पे आपने उस इंसान का नाम लिखना है जिससे राब्ता करना चाहते हैं, जिसे अपने सामने हाजिर करना चाहते हैं। अर्ज हुक्म अपना नाम यहाँ पे। उसके बाद इस नक्श पे जहाँ पे राब्ता को ये लिखा हुआ है, यहाँ पे छोटा सा पत्थर देना है आपने। बजरी वगैरह जो होती है, कंकड़ वगैरह जो होते हैं, वो ले लें। इंशाल्लाह दूसरा इंसान जल्द से जल्द आपसे राब्ता कर लेगा। ये भी इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान आपसे झगड़ के आपको छोड़ के गया था और उसका अब इरादा ही नहीं था कि किसी तरह लौटे, वो खुद आके मुआफ़ी मांगेगा। याद रखिएगा, जब यहाँ पे पत्थर रखा जा रहा होता है तो 30 दफा 30 टाइम्स या बदूख या बदूख या बदूख कहा जाता है और पत्थर दरमियान में रख दिया जाता है। इधर ये पत्थर रखा जाता है, इधर दूसरे इंसान को जब अपना नाम आप यहाँ पे लिख रहे होते हैं तो आप दिल में हुक्म देते हैं कि दूसरा इंसान राब्ता करे, दूसरा इंसान हाजिर हो जाए, दूसरा इंसान अनब्लॉक कर दे। तो जो हुक्म दिया जाता है वो पूरा हो जाता है। खास अमल है, माहवारी के दिनों में बैने खरगिज ना करें, बावजूद के किया जाता है, यकीन के साथ किया जाता है तो फ़ायदा मिलता है। पेरेंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी निकल किया जा सकता है, चाल नहीं है इसकी। यहाँ पे बता दूं आपको, अगर हरूफ की समझ ना आ रही हो, ये 6 है, 1 8 7 5 3 6 9 4। ये आपको एक बड़ा खास नक्श नजर आ रहा होगा, इसके नीचे नाम भी लिखे जाते हैं। इस जगह पे इसके नीचे महबूब का नाम, मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम, मलाखूब अपना मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। और इस नक्श को अगर इंसान अपने पास रख ले तो कहा जाता है जिस इंसान के लिए इंसान ने किया होता है कि वो आपसे राब्ता भी करे, आपसे मोहब्बत भी करे, आपको अगर ब्लॉक किया है ब्लॉक भी ख़त्म करे, हटा दे, आपके सामने हाजिर भी हो जाए, तो तमाम आपकी ख्वाहिशात उसी वक्त पूरी हो जाती है। और जब तक ये आपके बाजू पे बंधा रहता है, वो इंसान आपके पीछे पीछे आता है, आपके लिए तड़पता है। अगर आप उससे बात नहीं करेंगे उसके बाद, तो वो आपके लिए तड़पेगा। ये भी बड़ा खास किस्म का अमल है, इसका भी प्रिंट भी निकलवाया जा सकता है, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। दोनों सूरतों में इसको किया जा सकता है। ये आपको 4 नक्श दिए जाएंगे इस अमल में। ये पहला नक्श है, इसे पीछे दूसरे इंसान का नाम लिखा जाता है इसके, और इसे दरख्त से लटका दिया जाता है। अगले दिन जो बड़ा ताकतवर अमल होता है, यहाँ पे मैं बात बता दूं, आम अमल समझ के ना किया जाए। अगले दिन इस नक्श को आपने नकल करना है, यहाँ पे दोबारा उसी इंसान का जिससे चाहते हैं वो हाजिर हो, माफी मांगे, अनब्लॉक करे, उसका नाम लिखा जाता है, इसे भी दरख्त के साथ बांध दिया जाता है। जगह का फासला रखा जाता है, बिल्कुल एक टहनी पे या एक शाख से ना बांधे, थोड़े से फासले पे इसको भी बांध दिया जाता है, चाहे दरख्त वो ही हो। ये तीसरा नक्श होता है, यहाँ पे इसके नाम लिखा जाता है उसी इंसान का,
جس سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، جس سے چاہتے ہیں کہ وہ معافی مانگے، حاضر ہو، ان بلاک کرے۔ اس کو یہ کیا جاتا ہے، کوئی بھی آپ کا پرانا کپڑا پڑا ہو اس کو کاٹا جاتا ہے لیکن ناپاک نہ ہو، اس میں اس کو باندھ کے اپنے گھر میں کسی بھی اونچی جگہ یا الماری وغیرہ میں رکھیں جہاں بید بھی نہ ہو، کسی کی نظر نہ پڑے۔ یہ چوتھے دن کا تعویذ ہے۔ یہ چوتھے دن 4th ڈے آپ نے بنانا ہے۔ اس کے جو ہے وہ نقل کرنے کے بعد جہاں یہ لکھا گیا رابطہ ہوئے، اس کی پچھلی جانب دوسرے انسان کا نام لکھا جاتا ہے اور جس کے درمیان میں ایک پتھر رکھ دیا جاتا ہے جہاں پہ آپ نے اس سے پہلا تعویذ کپڑے میں باندھ کے رکھا تھا الماری وغیرہ میں، اس سے وہاں پہ بڑے ادب سے آپ نے رکھ دینا ہے۔ ناپاک جگہ ہرگز نہیں رکھ۔ کہا جاتا ہے کہ اس کو ادھر آپ رکھتے ہیں، ادھر دوسرا انسان عمل مکمل ہوتے ہی آپ سے رابطے کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، ہر صورت آپ سے رابطہ کرے گا، نہیں تو بے چین ہوگا۔ اگر رابطہ ہو جائے گا تو آپ سے خود معافی بھی طلب کرے گا۔ آج کے آخری ملک کی طرف جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازمن بتایا کریں تاکہ آنے والے دنوں میں آپ کو اس پہ بھی عملیات دیے جا سکیں، ہمارے لیے آسانی ہو جاتی ہے، اور کسی عمل سے فائدہ ملے نہ ملے پھر بھی کمنٹس میں بتایا کریں، اس سے دوسروں کا بھی بھلا ہو جاتا ہے، انہیں آسانی ہو جاتی ہے عمل کرنے میں۔ اور یہ ہائی گزارش ہے کہ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی خاص مسئلہ ہے، تو نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسیج اپنے نام کے ساتھ بول کے واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، تو وقت ملتا ہے تو پھر ہی جواب دیا جاتا ہے، تو اس لیے پہلے ویڈیو میں بتا دیا جاتا ہے۔ یہ نقش جو ہے اسے آگ میں جلایا جاتا ہے، یہاں پہ محبوب کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بنت اس کی ماں کا نام، لاخب اپنا میل ہے بن فیمیل ہے بنت اپنی ماں کا نام۔ روزانہ ایک تعویذ آگ میں جلانا شروع کرتے ہیں، کہا جاتا ہے 7 دن کے اندر اندر دوسرا انسان رابطہ کرتا ہے، ان بلاک کرتا ہے، حاضر ہوتا ہے اور کبھی چھوڑ کے نہیں جائے گا اللہ کے فضل سے۔ جو انسان اسے ایک دفعہ کر لیتا ہے، کسی اور عمل کی ضرورت ہی نہیں رہتی، ہمیشہ وہ بے چین رہے گا، ہمیشہ وہ آپ کے لیے تڑپتا رہے گا۔ آزمائش شرط ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر بدل دیتی ہیں۔ تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہ بھی بڑا خاص چینل ہے۔ اللہ کے فضل سے وہاں پر ایک خاص قسم کے عملیات دیے جا رہے ہیں، ہمارے جو پرانے عملیات ہیں۔ انشاءاللہ ہم سے بھی فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے عملیات آنا شروع ہو جائیں گے۔ نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل پہ بھی لازمی جائیں، وہاں خاص طور پہ آج کل چاڑ والے تویزات بتائے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بے حد فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خواہشات کو پورا کرتے۔ آمین یا رب العالمین۔